अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज जिस मौजू पर बात करना चाहता हूँ वो इंतहाई अहम मौजू है। बहुत सारी चीज़ जो हम एजुकेशन हासिल करते हैं, हम तालीम हासिल करते हैं, हमारे बच्चे स्कूल जा रहे होते हैं, हमारे बच्चे कॉलेजेस जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, उसके बावजूद उनकी तरबियत नहीं हो रही। वो सीख रहे हैं 2 दूनी 4, 2 मल्टीप्लाई बाय 2 = 4, वो सीख रहे हैं चीज़ें, लेकिन उनकी तरबियत नहीं हो पा रही। अब तरबियत क्यों नहीं हो पा रही, इस मौजू पर मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। तरबियत इसलिए नहीं हो पा रही कि उन्हें कोई अच्छा मेंटोर नहीं मिल रहा, उन्हें कोई अच्छा मुरब्बी नहीं मिल रहा। जब तक आपके बच्चों को अच्छा मेंटोर नहीं मिलेगा, उस वक्त तक आपके बच्चों की तरबियत नहीं हो सकती। आप लाख अपने बच्चे को स्कूल भेजें, लाख अपने बच्चे को आप कॉलेज भेजें, उसको आप कोचिंग भेजें, उसको आप ट्यूशन भेजें, जब तक उसे एक अच्छा मुरब्बी नहीं मिलेगा तब तक आपके बच्चों की तरबियत नहीं हो सकती। इसीलिए आज का जो हमने टॉपिक रखा है वो यही रखा है, मुरब्बी के बगैर तालीम नामुमकिन है। एजुकेशन इज़ इम्पॉसिबल विदाउट अ मेंटोर। मुरब्बी के बगैर तालीम नहीं हो सकती, मुरब्बी के बगैर तरबियत नहीं हो सकती। आज हमारे बच्चों को अच्छा मुरब्बी नहीं मिल रहा, जिसकी वजह से उनकी तरबियत नहीं हो पा रही। वो ज़ाहिरी तौर पे स्कूल जा रहे हैं, ज़ाहिरी तौर पर वो कॉलेज जाते हैं, ज़ाहिरी तौर पर वो यूनिवर्सिटी जाते हैं, ज़ाहिरी तौर पर वो ट्यूशन जाते हैं, तमाम एजुकेशन के जितने मराहिल हैं वो तय कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद उनकी तरबियत नहीं हो रही। तरबियत के लिए मुरब्बी का होना बहुत ज़रूरी है, तरबियत के लिए मेंटोर का होना बहुत ज़रूरी है। आपका बच्चा जब तक किसी अच्छे मुरब्बी के साथ अटैच नहीं होगा तब तक आपके बच्चे की तरबियत नहीं हो पाएगी। अब सवाल यह है कि मुरब्बी होता क्या है, मेंटोर होता क्या है? तो इसका मुख्तसर सा आसान सा जवाब यह है कि जिसके साथ बैठने से आपके बच्चे के एहसासात और जज्बात तब्दील हो जाएं। और सिर्फ बच्चे की बात नहीं हो रही, आपके अपने भी जज्बात किसी के साथ बैठने से, किसी के साथ बैठने से आपके एहसासात तब्दील हो रहे हैं, आपके जज्बात तब्दील हो रहे हैं। बस वही शख्स आपका मेंटोर है, वही शख्स आपका मुरब्बी है कि जिसके साथ बैठने से, जिसकी सोहबत को इख्तियार करने से आपके जज्बात तब्दील हो जाएं, आपके एहसासात तब्दील हो जाएं, आप अच्छे और बुरे का फ़र्क समझना शुरू कर दें। आप समझ लीजिए कि यही मेरा मुरब्बी है। बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, आप अपनी ज़िंदगी में सोचना शुरू करें कि कुछ ऐसे लोग होंगे कि जिनकी सोहबत में आपको बैठने से अच्छा एहसास मिलता होगा। कुछ लोग आपकी ज़िंदगी में ज़रूर ऐसे होंगे कि जिनके साथ वक्त गुजारने से आपको एक अच्छा सोचने की सलाहियत बढ़ती होगी, कुछ अच्छा सीखने का मौका मिलता होगा, लोगों को माफ़ करने का मौका मिलता होगा, लोगों को समझने का मौका मिलता होगा, लोगों की कुदूरत, हसद, बुग़्ज़ अपने दिल से निकालने की आप में सलाहियत पैदा होती होगी, अल्लाह को पहचानने की सलाहियत आपके अंदर पैदा होती होगी, ताल्लुक़ बिल्लाह आपके अंदर पैदा होता होगा, अल्लाह की क़ुर्बत इख्तियार करने का मौका मिलता होगा। बस जिस शख्स के साथ बैठ के तमाम मामलात हो रहे हैं, समझ लें वही आपका मेंटोर है। उस शख्स की कदर कीजिए, उस शख्स की खिदमत कीजिए, उस शख्स के साथ उठना बैठना और बढ़ा दीजिए, क्योंकि ये वो शख्स है जो आपको दर हकीकत अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब कर रहा है। ये वो शख्स है जो आपको मुआशरे के अंदर एक अच्छा इंसान बनाने की कोशिश कर रहा है, जो बोलता नहीं है, जिसके अमल को देखने के बाद आपके अंदर बहुत सारी अच्छाइयाँ पैदा होती हैं। मेरे एक दोस्त थे, इंतकाल हो गया, अल्लाह करीम उनकी कामिल मग़फ़िरत फरमाए। यकीन कीजिए मैं बहुत सारे लोगों से मिला, बहुत सारे असातिज़ा से मैं मिला, बहुत सारे लोगों से मैंने दीन की तरबियत हासिल की, बहुत सारे लोगों के साथ मैंने उठना बैठना किया, जिनमें बड़े बड़े उलमा शयूख भी शामिल हैं। लेकिन अल्लाह की कसम वो बंदा ना आलिम था, ना वो बंदा कोई शेखुल हदीस था, वो एक आम इंसान था, दीन के करीब था, अल्लाह वाला था, नमाज़ें पढ़ता था, मामलात में बहुत बेहतरीन था, लेकिन कोई मदारिस का फ़ारिग़ नहीं था, किसी बड़े मदरसे का उस्ताद नहीं था, शेखुल हदीस नहीं था। वो एक नेक इंसान था, एक अल्लाह वाला था। उसके साथ बैठकर मैंने बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीखी जो अल्लाह की कसम मुझे बड़े बड़े आलिम और बड़े बड़े शेखुल हदीस के साथ बैठ कर सीखने को मौका नहीं मिला। वो शख्स का आज इस दुनिया में हिस्सा नहीं है, आज वो इस दुनिया से जा चुका है, लेकिन उसकी यादें, उसकी मोहब्बतें, उसकी तालीम आज भी मेरे अंदर मौजूद है। चीज़ है कि आज भी मेरे अंदर मैं समझता हूँ बहुत सारी कमियाँ हैं, लेकिन मैं समझता हूँ बहुत सारी कमियों को मैंने उनको देख कर छोड़ा है। तो मेंटोर दर हकीकत यही होता है कि जिसकी सोहबत आपको तब्दील कर दे,
وہ آپ کو سکھائے گا نہیں، اسپیشلی آپ کو کسی چیز کے بارے میں بولے گا نہیں، اس کا عمل اس چیز کے اوپر ہوگا، آپ اس کے عمل سے اتنا انسپائر ہوں گے، اس کے عمل سے اتنا متاثر ہوں گے کہ اس کے عمل کو دیکھتے ہوئے آپ بہت ساری غلطیوں کی اپنی اصلاح کریں گے۔ وہ شخص جب میرے پاس بیٹھتا، میں دیکھتا کہ یار وہ بڑے ہی بلند اخلاق کا آدمی ہے۔ غریب سے غریب آدمی کو بھی کسی چائے کے ہوٹل پہ بھی بعض دفعہ ان کے ساتھ میرا بیٹھنے کا اتفاق ہوا۔ اللہ کی قسم، چائے کے ہوٹل پر بھی وہ جو چھوٹے ہوتے ہیں نا، چھوٹے ہم آواز دیتے ہیں وہ چھوٹے چائے لا، کبھی بھی انہوں نے چھوٹے کو چھوٹا نہیں سمجھا، حالانکہ دنیاوی اسٹیٹس مقام ان کا بلند تھا، دنیاوی لحاظ سے ایک بڑے آدمی تھے، اللہ رب العالمین نے ان کو ایک منصب دیا ہوا تھا، ایک مقام دیا ہوا تھا، دولت بھی تھی، شہرت بھی تھی، بہت اللہ رب العالمین نے ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے کا، سیکھنے کا، سمجھنے کا موقع دیا۔ میں سمجھتا ہوں میرے رب کا مجھ پر بہت بڑا احسان تھا کہ اللہ نے اس شخص کی صحبت مجھ کو عطا کی۔ آج بھی میں اس کے لیے دعا کرتا ہوں، اس کی مغفرت کے لیے اللہ رب العالمین سے دعا کرتا ہوں، کیونکہ میں نے اپنے اندر بہت سارا بدلاؤ اس شخص سے سیکھا ہے۔ اس نے مجھے فورس نہیں کیا کبھی کسی چیز کے لیے، لیکن میں دیکھتا تھا کہ اس کے اخلاق کتنے اچھے ہیں، میں دیکھتا تھا اس کا کردار کتنا اچھا ہے، یار لوگوں کے ساتھ اس کا حسن سلوک کتنا زیادہ ہے، کسی کی بات پر کبھی غصہ نہیں ہوتا، کسی کے لیے دل میں نفرت نہیں رکھتا، معاف کرنے کا حوصلہ رکھتا ہے۔ یہ وہ چیزیں تھیں جو مجھے خود بخود اس کے قریب کر رہی تھیں، یہ وہ چیزیں تھیں کہ جن کو میں دیکھ رہا تھا اور اپنے آپ کو سدھار رہا تھا۔ چائے کے ہوٹل پر گئے، چھوٹا آیا، جسے آپ عرف عام میں چھوٹا کہتے ہیں، اس چھوٹے کو یوں پیار سے قریب کیا، اس سے بات چیت کرنا شروع کی، بیٹا کیا کرتے ہو، اسکول جاتے ہو نہیں جاتے ہو، کیا کرتے ہو، آپ جناب کر کے اس بچے سے کہ جس کو دنیا دھتکار رہی تھی، جس کو دنیا دیر سے چائے لانے پر ذلیل کر رہی تھی، اس بچے کو وہ بندہ قریب کرتا تھا، پیار کرتا تھا، اس کے سر پہ شفقت کا ہاتھ پھیرتا تھا، جاتے ہوئے خاموشی سے اس کی جیب میں کچھ ڈال کے جاتا تھا۔ یہ وہ بندہ ہے جو مینٹور ہے، یہ وہ بندہ ہے جو آپ کا مربی ہے، جس سے آپ کو سیکھنے کا موقع ملتا ہے صرف اس کی شخصیت کو دیکھ کر۔ وہ کوئی لیکچر نہیں دے رہا مجھ کو، وہ کوئی سکھا نہیں رہا مجھ کو، لیکن اس کی شخصیت ایسا اثر چھوڑ جاتی ہے کہ انسان اس کو کاپی کرتا ہے۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسا ہے تو اس کی قدر کیجئے، جس کو دیکھ کر آپ کے احساسات بیدار ہوں، جس کو دیکھ کر آپ میں سمجھنے کی صلاحیت پیدا ہو، جس کو دیکھ کر، جس کے عمل کو دیکھ کر آپ کے اندر کا انسان تبدیل ہو، وہ مربی ہے، اور اپنے مربی کو کبھی نہ چھوڑیے گا، کیونکہ در حقیقت تعلیم بغیر مربی کے کچھ بھی نہیں سکھائے گی آپ کو، ایجوکیشن کچھ بھی نہیں بغیر مینٹور کے، لہٰذا اپنے مینٹور کی قدر کیجئے، اور اگر نہیں ہے کوئی آپ کے پاس تو لوگوں میں ڈھونڈنا شروع کیجئے، کوئی نہ کوئی اللہ کا نیک بندہ ایسا آپ کو ضرور ملے گا جس کی گفتگو، جس کی پرسنالٹی، جس کی شخصیت، جس کا لین دین، جس کا معاملات، جس کو دیکھ کر آپ کہیں کہ میں اپنے آپ کو سدھار لوں گا، اس کا دامن پکڑ لیجئے۔ اللہ کریم ہمیں اچھے مربی کا ساتھ نصیب فرمائے، اللہ کریم ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر ہو، اللہ کریم ہمیں دین سیکھنے اور سمجھنے کا صحیح شرف حاصل ہو، اللہ کریم ہمیں اس پیغام کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ جہاں رہیے خوش رہیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔